बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। गैरत के नाम पर जो कत्ल है उस पर पहली बार एक बड़ा फैसला सामने आया है। और क्योंकि ज़्यादातर इस तरह के जो केसेस हैं वो हमें खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाकों में मिलते थे, और पहली बार कबायली इलाकों में अदालत ने गैरत के नाम पर कत्ल के मुलजिम को 2 बार सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया है, जो आज तक हमने नहीं देखा था कि इस तरह गैरत के नाम पर कत्ल हो और सज़ाए मौत हो। ये अपनी नौइयत का बहुत अहम फैसला है और पहला फैसला है और तारीखी फैसला है। इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि लाहौर हाई कोर्ट ने बाप के खिलाफ मुकदमा था बेटियों के अगवा का। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ आए रोज ऐसी चीजें सामने आती हैं जब मियाँ बीवी का आपस में ब्रेकअप होता है और बच्चे या बाप के पास होते हैं या माँ के पास होते हैं। तो जब माँ के पास होते हैं तो वो हैबियस कार्पस की जाके सेशन अदालत में या हाई कोर्ट में रिट फाइल करते हैं और कहते हैं कि हमारे बच्चों को जबरदस्ती रखा हुआ है माँ ने या उनकी जो फैमिली है वालदैन वगैरह ने। और अगर बच्चे बाप के पास हैं तो उन बच्चों की माँ जाती है अदालत में और वो कहती है कि मेरे बच्चों को अगवा कर लिया, जबरदस्ती, छोटे छोटे बच्चे हैं, जबरदस्ती जो उनका वालिद है वो अगवा करके ले गया है। अब इसके ऊपर मुख्तलिफ हम देखते थे कि जब अदालतों में ऐसे मामलात आते हैं जब बच्चे बहुत छोटे हों और बच्चों की अटैचमेंट जिस भी गार्डियन के साथ हो, तो फिर जो हैबियस कॉर्पस में अदालत देखती है कि बच्चों की एज क्या है, क्या वो माँ के बगैर रह सकते हैं या नहीं रह सकते, क्या उनकी अटैचमेंट अदालत में क्या नज़र आ रही है। तो क्योंकि ये इंटरम ऑर्डर होता है, असल फैसला ऐसे मामलात का, इन मामलात का करना होता है गार्डियन कोर्ट ने। तो वो फिर कहते हैं कि आप जो बच्चों की कस्टडी का मामला है आप गार्डियन कोर्ट ले जाएं, लेकिन फिलहाल यहाँ तक जो मामला है वो हम आपका यहाँ पे देख लेते हैं। तो वो चीज़ें फिर नज़र आती हैं। लेकिन जो अगवा के मुकदमात दर्ज करना, 365 किसी को जबरदस्ती अगवा कर लेना, उसके मुकदमात दर्ज करना, ये लाहौर हाई कोर्ट ने डिसाइड किया है कि बाप के खिलाफ नहीं अगवा का मुकदमा हो सकता। बाप नेचुरल गार्डियन है। बाप अगर आपके बच्चों को ले गया है, आप गार्डियन कोर्ट में जा सकते हैं, आप हैबियस की पिटीशन फाइल करते हैं कि बच्चों की जो वहां पे रहना दुरुस्त नहीं है। लेकिन अगवा का जो मुकदमा है, अगवा तब किया जाता है जब बच्चों की मर्जी के बगैर आप जबरदस्ती किसी को ले जाते हैं, और वो कौन लेके जाता है, कोई थर्ड पर्सन, और उसकी इंटेंशन क्या होती है, क्राइम की इंटेंशन होती है। बाप अपनी बच्चियों को लेके गया है तो वो अगवा नहीं हो सकता क्योंकि वो नेचुरल गार्डियन है, वो उनका वालिद है। इस वजह से लाहौर हाई कोर्ट ने ये अहम फैसला दिया है, और लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया है कि बेटियों के अगवा का जो मुकदमा है बाप के खिलाफ, उसको बाकायदा तौर पर ऑनरेबल जो लाहौर हाई कोर्ट है उसने खारिज किया है। लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं जस्टिस सरदार सरफराज डोगर, उन्होंने ये तहरीरी फैसला जारी किया है और ये 5 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला है। तहरीरी हुक्म में ये कहा गया कि बाप कानूनी सरपरस्त है। कानूनी सरपरस्त के खिलाफ अपने ही बच्चों का अगवा का मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है। दरखास्त गुजार मोहसिन अली के वकील नासिर महमूद चौधरी ने दलाइल दिए। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि बीवी ने खुद को घर छोड़ा, बेटियों को बाप ने अगवा नहीं किया। बेटियों की बायाबी की दरखास्त पर सेशन अदालत ने बाप के खिलाफ 2 बेटियों के अगवा का मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। दरखास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि सेशन अदालत का हुक्म सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट बाप को कानूनी और हकीकी सरपरस्त दे चुकी है, तो ये हमारे खिलाफ मुकदमा कैसे हो सकता है, क्योंकि बाप के पास बेटियां थीं और बाप बेटियों को अपने पास रखे हुए थे। माँ गई है और उसने हैबियस कार्पस की जो हब से बेजा की पिटीशन फाइल की है 491 सीआरपीसी के तहत। उसमें सेशन अदालत ने जब ये देखा कि बाप ने ज़बरदस्ती बच्चियों को अपने पास रखा हुआ है, तो उसने 7 बच्चियों की जो बायाबी है वो करवा के माँ के हवाले की, और साथ सेशन जज साहब ने पर्चे के भी ऑर्डर कर दिए। हालांकि उस पिटीशन में तो पर्चे का ऑर्डर नहीं हो सकता था, लेकिन बाप के खिलाफ अगवा का जो मुकदमा है वो दर्ज करने का हुक्म दे दिया, जिस ऑर्डर को चैलेंज किया गया लाहौर हाई कोर्ट में। और जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का इसके ऊपर बड़ा अहम फैसला है कि बाप एक कानूनी सरपरस्त है, वो नेचुरल गार्डियन है, उसके खिलाफ आप अगवा का मुकदमा, बच्चों के अगवा का मुकदमा दर्ज नहीं कर सकते। और अदालत ने 5 सफ़ात पर मुश्तमिल जो फैसला है वो सुनाते हुए उनको आज रिलीफ दिया है और उनकी हद तक जो मुकदमा था उसको खारिज कर दिया है। जबकि बिल्कुल इसी नौइयत का एक और जो मामला है वो है गैरत के नाम पर कत्ल का जो मामला है,
اس پر پہلی بار ایک مجرم کو 2 بار سزائے موت کا حکم سنایا ہے۔ یہ ڈسٹرکٹ سیشن جج ہیں خیبر، ضلع خیبر کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ضلع خیبر ہدایت اللہ خان، انہوں نے یہ فیصلہ جاری کیا ہے، اور یہ کسی مجرم کو پہلی مرتبہ غیرت کے نام پر قتل کیس میں سزائے موت کا حکم سنایا گیا ہے۔ بیوی اور اپنے کزن کے غیرت کے نام پر قتل پر 2 بار سزائے موت اور 10 لاکھ روپے جرمانہ کی سزا سنوائی۔ ملزم زیور شاہ وہ 13 ملک دین خیبر پر الزام تھا کہ اس نے 14 نومبر 2020 کو اپنی بیوی سمیت 2 افراد کو فائرنگ کر کے قتل کیا تھا۔ تھانہ 13 پولیس کے ASI نے اپنی مدعیت میں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا، جبکہ عدالت میں مقتولہ کی بیٹی اپنی ہی والد کے خلاف گواہ تھی، اور بیٹی نے اپنے والد کے خلاف گواہی دی اپنی ماں کے حق میں، اور اس بیٹی کو بھی میں سلام پیش کرتا ہوں کہ جو گئی ہے اور اس نے یہ سارا معاملہ جا کے کیا ہے، اور بیٹی یہ سمجھتی تھی کہ میرے باپ نے میری ماں پر غلط الزام لگایا ہے۔ وہ جو اس کے باپ نے اپنی وائف اور اس کے کزن پر جو الزام لگایا تھا، یا جو ایک شک کی نگاہ سے وہ دیکھتے تھے کہ جی ان کے کو آپس میں غیر اخلاقی ریلیشن ہے، تو اس میں بیٹی کہتی ہے کہ میرے باپ نے یہ غلط الزام لگایا ہے، اور غلط الزام لگا کے ناحق قتل کیا ہے۔ اور غیرت کے نام پہ جو قتل ہے، جب آپ نے دیکھا کہ آپ کو اگر کوئی چیز غلط لگتی ہے، آپ کے پاس بہت ساری آپشنز ہیں، آپ ڈیورس دے سکتے ہیں، ڈیورس کے علاوہ آپ ان کے خلاف مقدمات درج کروا سکتے ہیں، قانونی آپ چارہ جوئی کر سکتے ہیں، آپ ان کو اپنے سے الگ کر سکتے ہیں، لیکن کہیں بھی پورے ہمارے اسلامک لاء میں کہیں بھی قانون ہاتھ میں لینے کا اختیار نہیں ہے۔ کسی بھی جگہ پر قانون ہاتھ میں لینے کا اختیار نہیں ہے، اور آپ قانون ہاتھ میں نہیں لے سکتے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے خلاف یہ مقدمہ تھا۔ اور آئے روز ہم دیکھتے تھے ماضی میں اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ بہت زیادہ ملتے تھے، کیونکہ غیرت کے نام پہ جب قتل کیا جاتا تھا اس پر سزائے موت نہیں ہوتی تھی، ہمارے قانون میں کافی چھوٹ ہوتی تھی۔ پھر غیرت کے نام پر قتل کرنے میں جو مدعی ہوتے تھے وہ اسی فیملی کے ہوتے تھے، اور اس فیملی میں پھر جو باقی فیملی ممبرز ہیں وہ معاف کر دیتے تھے، اور اس طرح سے غیرت کے نام پہ قتل کے جو ملزمان ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل کر دیتے تھے، اور اس کو غیرت کے نام پر قتل کا کیس بنا دیتے تھے۔ اب دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو شادیاں ہو رہی ہیں ان میں سے 60% شادیاں آگے چل ہی نہیں رہی، اور خلا کے دعوے فائل ہوتے ہیں دھڑا دھڑ۔ جو خلا کے دعوے ہیں وہ عدالتوں میں روز دائر ہو رہے ہیں۔ وہ کیوں دائر ہو رہے ہیں کہ وہاں پر جو نظام ہے وہ ان کا جو فیملی سسٹم ہے وہ کولیپس کرتا جا رہا ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ کو اگر کسی پر کوئی شک ہے، یا اگر آپ کو کوئی پسند نہیں اور آپ اس کو قتل کر دیں، اور غیرت کے نام پر قتل کا آپ اس پر وہ پلی لے لیں اور اس بنیاد پر آپ بچ جائیں، ایسا نہیں ہے۔ جو قبائلی زم ضلع میں جو اب ضلع ضم ہوئے ہیں خیبر پختونخوا میں، پہلی مرتبہ غیرت کے نام پر دوہرے قتل کیس میں کسی ملزم کو 2 بار سزائے موت کی سزا سنائی ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ضلع خیبر نے۔ اور چونکہ یہ خیبر پختونخوا میں پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب یہ فاٹا تھا اور یہ ضم نہیں ہوا تھا خیبر پختونخوا میں، تو وہاں پر اس طرح سول عدالتیں نہیں تھیں، جرگہ سسٹم تھا۔ اب جب صوبائی ایڈمنسٹریشن ہر جگہ پہنچ گئی ہے تو وہاں پر جو عدالتیں ہیں وہ بھی آ گئی ہیں، عدالتیں بھی اپنا، تو آپ اس جج کو بھی دیکھیں اس علاقے میں بیٹھ کر اتنا تگڑا فیصلہ دینا، اور اس بیٹی کو دیکھیں جو اپنے باپ کے خلاف اپنی ماں کی حق میں آ کے عدالت میں بیان دیتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوشش کی جائے تو انصاف ملتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ آگے اپیل میں معاملہ جائے گا، اور پھر اپیل میں عدالتوں کی جانب سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔